बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, 15 जनवरी 2025 बुध के दिन का आगाज हो चुका है और रात गए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की एक बहुत वाज़ेह और दो टोक स्टेटमेंट जारी हुई है और इस स्टेटमेंट ने बहुत कुछ वाज़ेह कर दिया है, बहुत कुछ क्लियर कर दिया है और इस स्टेटमेंट के अंदर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लिए भी एक बहुत वाज़ेह और दो टोक पैगाम पिन्हा है। अगर हम इसे इनडायरेक्ट मैसेज कहें तो यह कहना भी गलत होगा और अगर डायरेक्ट मैसेज कहें तो यह कहना भी गलत होगा। यह मैसेज जो है ये समवेयर इन बिटवीन है, यानी ये डायरेक्टली इनडायरेक्ट मैसेज है या इनडायरेक्टली डायरेक्ट मैसेज है। और ये जो पैगाम पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को जारी किया गया है ये एक बहुत ही क्रूशल फेज में, एक बहुत ही क्रूशल टाइम पर जारी हुआ है, एक ऐसे मौके पर जब इमरान खान साहब जो हैं उन्हें इस वक्त यह बताया जा रहा है कि इन द नेक्स्ट फ्यू डेज, और जो 17 तारीख है, जो 48 घंटे का अल्टीमेटम जारी हो चुका है, उसमें इमरान खान साहब को बहुत जल्द सजा सुना दी जाएगी। और ये जो सजा है ये बहुत ज्यादा तशवीशनाक है और इसमें चीजें जो हैं वो एक बहुत ही मुख्तलिफ अंदाज में टर्न लेने जा रही हैं। उस हवाले से भी डिटेल्स आपके सामने रखनी है, लेकिन उससे पहले आपको मालूम है कि इस वक्त मुल्क में जो टॉप डिजिटल मीडिया जर्नलिस्ट हैं जिनसे ये निज़ाम परेशान है, जिनसे ये निज़ाम खाइफ है, उनके चैनल्स पर फायरवॉल लगा दी गई है। फायरवॉल के असरात जो हैं वो जाहिर करना आपके हाथ में है। लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा कमेंट करें इस वीडियो के ऊपर और इसे मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर करें। और सबसे अहम चीज, वीपीएन के इस्तेमाल से हमारी वीडियोस जो लोग एक्सेस नहीं कर पा रहे वो एक्सेस कर सकते हैं। अब जरा आगे बढ़ते हैं और अहम तरीन जो डिटेल्स हैं वो आपके सामने रखते हैं। अब नाज़रीन कराम, दो तीन चीजें हैं जो समझना इस वक्त बहुत ज्यादा जरूरी हो चुका है। एक जानिब तो इस वक्त सूरत हाल ये है कि मुज़ाकरात, जो कि जाहिर बात है गवर्नमेंट की एक कमेटी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक कमेटी है, और इस मुज़ाकराती कमेटी के पास जो इख्तियारात हैं वो भी आपको मालूम है कि किस कदर हैं, कितने हैं। लेकिन इस सब में ये मुज़ाकराती कमेटी जुमेरात को मुलाकात नहीं करवा पाई थी, लेकिन फिर इतवार को अडयाला के दरवाजे खुले। अली अमीन गंडापुर साहब ने खान साहब से 1-on-1 मुलाकात की। उसके बाद मुज़ाकराती कमेटी के दीगर अरकान ने अलग से मुलाकात की। अब फिर इमरान खान साहब जो हैं उनका जो डिसीजन है, फैसला जो सुनाया जाना था वो नहीं सुनाया गया, वो 17 तारीख पर डिले कर दिया गया। अच्छा, अब इमरान खान साहब जो है उनका रद्द अमल भी इस पर आ चुका है, वो जरा मैं ऑन द रिकॉर्ड ले आऊं, फिर आर्मी चीफ की स्टेटमेंट पर आता हूं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान साहब के वकील फैसल चौधरी ने कहा है कि इमरान खान साहब ने गुज़िश्ता रोज जज एहतसाब अदालत की कही गई बातों का जवाब दिया है। अडयाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में फैसल चौधरी ने कहा कि तोशाखाना केस 2 में जुर्म का आंसर नहीं, ट्रायल फौरी रोका जाए। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के खिलाफ झूठे केसेस की सीरीज चली आ रही है। बानी पीटीआई ने गुज़श्ता रोज जज एहतसाब अदालत की कही गई बातों का जवाब दिया। वकील फैसल चौधरी ने कहा कि बानी ने यह कहा है कि यह कहना कि फलां पेश नहीं हुआ, 2.5 घंटे इंतजार किया, यह बात दुरुस्त नहीं। जेल में कभी भी 11:30 बजे से पहले ट्रायल शुरू नहीं होता। सुबह 9 बजे मैसेज आया कि जज आए हुए हैं, तो मैंने पूछा कि क्या मेरे वकील आए हैं, जवाब मिला नहीं। तो मैंने कहा कि जब मेरे वकला आए तो मुझे पैगाम दे दीजिएगा, मैं आ जाऊंगा। लेकिन मुझे अचानक पता चला कि जज साहब उठकर चले गए। वकील ने मजीद कहा कि मुल्क में सदाए एहतजाज बुलंद करना दहशतगर्दी बना दिया गया है। मुज़ाकराती कमेटी के सामने हमारे सीधे मुतालबात हैं। सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल की इजाजत देकर ज्यादती की गई। पिशावर एपीएस अटैक के बाद आईनी तरमीम की गई, यहां सियासी कारकुनों को निशाना बनाया गया और जिसने पीटीआई छोड़ दी, केसेस खत्म कर दिए। इमरान खान साहब ने फैसला किया है कि इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों का मामला आलमी सतह पर उठाएंगे। अच्छा, ये जो एक फैसला कप्तान का आज बताया गया है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि जो खिलाफ वर्जियां हैं, ह्यूमन राइट्स की वायलेशंस हैं, अब हम इसे इंटरनेशनली लेकर जाएंगे। इससे पहले भी इंटरनेशनल लेवल पर आवाज उठती थी, लेकिन अब कप्तान ने भी इस बात को एंडोर्स किया है, तो इसकी अहमियत को आप बिल्कुल भी इग्नोर नहीं कर सकते। अच्छा, इन्होंने मजीद कहा कि कुछ सहूलियात इमरान खान साहब को जेल में नहीं दी जा रही। इमरान खान साहब की टीवी की सहूलत बंद है। 3 महीने में सिर्फ एक जुमेरात को हमारी मुलाकात कराई गई। इमरान खान साहब की बच्चों से बात कल 5 महीने बाद करवाई गई। उन्हें 3 हफ्तों तक कैद तन्हाई में रखकर ज़हनी तशद्दुद किया गया। और इस सब के अंदर मैं आपको यह बता दूं कि इस वक्त ये जो फैसला है, अब यह बताया जा रहा है जो हुकूमत के करीब समझे जाने वाले सहाफ़ी हैं या फिर मुक़्तदरा के करीब समझे जाने वाले सहाफ़ी हैं, वो ये बता रहे हैं कि इमरान खान साहब जो हैं उन्हें अब सज़ा बिल आखिर सुना दी जाएगी, क्योंकि इमरान खान साहब गालिबन जो हमें अब समझ आ रही है एक आउटसाइडर के तौर पर, एक जब हम बर्ड आई व्यू इस मामले का लाते हैं कि इमरान खान साहब किसी मामले के ऊपर आ नहीं रहे और इमरान खान साहब किसी चीज़ के ऊपर इन सब के सामने किसी डील या ढील के ऊपर इस वक्त राजी
نہیں ہو رہے. غالباً ٹائم دیا گیا تھا لیکن اس ٹائم کے اندر خان صاحب نے وہی جواب دیا جو ان کا جیل میں آنے کے بعد پہلے دن تھا, اور 1.5 سال سے زائد عرصہ جیل گزارنے کے بعد بھی کپتان جو ہے وہ اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹ رہا. اب اس میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ فیصلہ جو عمران خان صاحب کے خلاف آ رہا ہے اور اب آنا ہے, اور یہ خلاف ہی آنا ہے, یہ فیصلہ لٹکایا صرف اور صرف بارگیننگ کے لیے جا رہا تھا. لیکن یہاں پر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اگر یہ فیصلہ عمران خان صاحب کے خلاف آ بھی جاتا ہے تو عمران خان صاحب کو کچھ, اب دیکھیں نا لیگل پوائنٹس کا تو آپ کو پتا ہوتا ہے, اس سے پہلے 8 فروری سے پہلے 3 سزائیں سنائی گئی تھیں. توشہ خانہ, سائفر اور عدت جیسا گھٹیا کیس, سارے کیسز اڑ گئے ہائی کورٹ سے. اب نیب ترامیم کے بعد یہ سزا جو ہے یہ ہائی کورٹ میں ٹک نہیں سکتی, اور اس سب کے اندر گورنمنٹ جو ہے وہ ابھی بھی پریشر بلڈ کر رہی ہے اور تمام تر چیزیں کر رہی ہے, کیونکہ 20 جنوری سے پہلے گورنمنٹ معاملات ٹھیک کرنا چاہتی ہے, اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے. اب یہاں پر ایک طرف تو یہ ڈیولپمنٹس ہیں, تو وہیں دوسری جانب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ آرمی چیف کی جو ملاقات ہوئی تھی سیاسی رہنماؤں سے, اس ملاقات کے حوالے سے اب باضابطہ طور پر جو سٹیٹمنٹ ہے آرمی چیف کی وہ جاری کر دی گئی ہے. اس ملاقات کے اندر گھنڈا پور ایک طرف فیصل کریم کنڈی, ایون کور کمانڈر پشاور بھی تھے, خیبر پختونخوا کی تمام سیاسی جماعتوں کے قائدین بھی تھے, ایون حافظ نعیم جماعت اسلامی کے امیر جو ہیں وہ کراچی سے فلائی کر کے بھی آئے اس میٹنگ کے لیے اسپیشل. تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس میٹنگ کا ایجنڈا تو دہشت گردی تھا, اور اس کے اندر پہلے بھی منیب فاروق صاحب جو کہ مقتدرہ کے قریب سمجھے جانے والے صحافیوں میں سے ایک نمایاں صحافی ہیں, انہوں نے یہ بات کی کہ علی امین گنڈا پور کو ساتھ بٹھا کر آرمی چیف نے ایک بات کی کہ امن کی راہ میں رکاوٹ بننے والوں کے ہم تمام تر منصوبے جو ہیں انہیں ناکام بنائیں گے. تو انہوں نے بھی یہی بات کی کہ آرمی چیف کی یہ سٹیٹمنٹ جو ہے انہیں ساتھ بٹھا کر بتانا یہ ایک کلیئر کٹ میسج صرف دہشت گردوں کے لیے نہیں بلکہ پی ٹی آئی کے لیے بھی ہے. تو وہ یہ بات کر رہے تھے, انہوں نے اس کا ایسے ترجمہ کیا کہ ساتھ بٹھا کر یہ بیان صرف گنڈا پور نہیں بلکہ پوری کی پوری پی ٹی آئی کے لیے جاری کیا گیا ہے چیف صاحب کی طرف سے. اب آرمی چیف کی پوری سٹیٹمنٹ پڑھ کے سنا دیتا ہوں, پھر ذرا اسے انالائز کر لیتے ہیں. آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے کہا ہے کہ افغانستان ہمارا برادر پڑوسی اسلامی ملک ہے. افغانستان سے صرف فتنۃ الخوارج کی افغانستان میں موجودگی اور سرحد پار سے پاکستان میں دہشت گردی پھیلانے پر ہمارا اختلاف ہے. کے پی کے سیاسی قائدین سے پشاور میں بات چیت کرتے ہوئے آرمی چیف نے کہا کہ ہماری پالیسی صرف اور صرف پاکستان ہے. افغانستان ہمارا برادر پڑوسی اسلامی ملک ہے. پاکستان افغانستان سے بہتر تعلقات چاہتا ہے. افغانستان سے صرف ہمارا پھڈا یا ایشو یا جو بھی آپ کہہ لیں. آرمی چیف نے یہ کہا کہ جی افغانستان سے صرف فتنۃ الخوارج کی افغانستان میں موجودگی اور سرحد پار سے پاکستان میں دہشت گردی پھیلانے پر اختلاف ہے. یہ اختلاف اس وقت تک رہے گا جب تک وہ اس مسئلے کو دور نہیں کرتے. آرمی چیف نے سیاسی قیادت کو بتایا کہ خیبر پختونخوا میں بڑے پیمانے پر کوئی آپریشن نہیں کیا جا رہا اور نہ ہی فتنۃ الخوارج کی پاکستان کے کسی بھی علاقے میں عملداری ہے, صرف انٹیلیجنس کی بنیاد پر ٹارگیٹڈ کارروائیاں کی جا رہی ہیں. آرمی چیف نے کہا کہ جی کیا اللہ کے نزدیک فساد فی الارض ایک بہت بڑا گناہ نہیں ہے؟ ریاست ہے تو سیاست ہے. اب یہاں پر ایک چیز سمجھیے گا, آرمی چیف نے کہا کہ کیا اللہ کے نزدیک فساد فی الارض, زمین پر فساد پھیلانا ایک بڑا جرم نہیں ہے؟ اور اس میں پھر آرمی چیف نے کہا کہ ریاست ہے تو سیاست ہے. ریاست ہے تو سیاست ہے. خدا نہ خواستہ ریاست نہیں تو کچھ بھی نہیں. ہم سب کو بلا تفریق و تعصب دہشت گردی کے خلاف یکجا ہونا ہوگا. آرمی چیف نے کہا کہ انسان خطا کا پتلا ہے, ہم سب غلطیاں کرتے ہیں, لیکن ان کو نہ ماننا اور سبق نہ سیکھنا اس سے بھی بڑی غلطی ہے. یعنی جو غلطی کی ہے اس پر اسے مانے اور سبق سیکھے. انہوں نے مزید کہا کہ عوام اور فوج کے درمیان ایک خاص رشتہ ہے. اس رشتے میں کسی خلیج کا جھوٹا بیانیہ, فوج اور عوام کے درمیان ایک خاص رشتہ ہے, اور اس رشتے میں کسی بھی خلیج کا جھوٹا بیانیہ بنیادی طور پر بیرون ملک سے ایک مخصوص ایجنڈے کے ذریعے چلایا جاتا ہے. اب یہ جو آرمی چیف کی سٹیٹمنٹ ہے, I think this is a very clear cut message for پاکستان تحریک انصاف and the founding chairman of PTI عمران خان صاحب. عمران خان صاحب کے لیے بھی اور پی ٹی آئی کے لیے بھی یہ آرمی چیف کی ایک واضح سٹیٹمنٹ ہے, اور وہ ناظرین کرام یہ ہے کہ اس میں یہ جو بیانیہ ہے, ظاہری بات ہے پاکستان تحریک انصاف کا اس سب کے اندر obviously جو کہا جاتا ہے, اور پی ٹی آئی ہی اس وقت اگر اینٹی اسٹیبلشمنٹ ایک نیریٹو کو لے کر چل رہی ہے تو وہ ہے. تو دس اسٹیٹمنٹ از انڈائریکٹلی ڈائریکٹ, اور جو فوج کے قریب سمجھے جانے والے صحافی بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ سب کچھ انہیں بٹھا کے پاس سنایا گیا ہے, تو یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.